है, कोई बहन का बेटा मरता है, तो क्यों आप ऐसे तरफ चलते हो? आप चलो जमहूरियत के तरफ। हमारे यहाँ पीपल्स पार्टी में भी इख्तलाफ था, बीबी आओ दिल से संभालो, ये मुल्क बचा लो, अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से, मुश्किल से निकालो, मुश्किल से निकालो, ये मुल्क बचा लो। आज देखें ना, आप अंदाजा करें, आज मैं ये बात कहता हूं, सबको बताने के लिए कहता रहता हूं मैं, और कहूंगा, नवाज शरीफ रोटी 4 रुपए की छोड़कर गया था। आज रोटी कितने की मिलती है बोलो? 20 रुपए की रोटी हो गई है। क्या जी? 25 रुपए की रोटी है। 4 रुपए की मैं छोड़कर गया था, और पेट्रोल का रेट 65 रुपए लीटर था, और आज कितने का है? कितना जुल्म हुआ है, कितना जुल्म हुआ इस कौम के ऊपर, बताओ इसका कौन जिम्मेदार है? और 50 रुपए किलो वाली चीनी, 50 रुपए किलो वाली चीनी आज कितने की मिलती है? 150 रुपए में। ये पाकिस्तान का हाल कर दिया। और फिर 1000 जिसका बिजली का बिल आता है, आज कितना आता है? गैस मिलती है या नहीं मिलती? बताओ, ना बिजली, ना गैस, ना रोटी, ना पेट्रोल, ये सब चीजें आपके बस से बाहर हो गई हैं। कौन ले जाएगा? कौन हमसे लेगा? तो इंशाल्लाह आप दोस्तों को हिम्मत करनी चाहिए। आप हमारे कैंडिडेट्स को वोट करें। आप इलेक्शन के दिन जमहूरियत को वोट करें, तीर को वोट करें, और ये सोचें, ये समझें कि आपकी बका ही जमहूरियत में है, बलूचिस्तान की बका ही जमहूरियत में है। जब मैं कहता हूं कि बलूचिस्तान पाकिस्तान का दिल है, वो भी दिल के साथ साथ दिमाग का काम दे सकता है। सिर्फ दिमाग का काम कोई हक से ले या हक को समझे। मसला ये है पाकिस्तान को, लेकिन जो जुल्म आपके खिलाफ हुआ है उसको मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता, उसको हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, और ये सारा कुछ हमें रिवर्स करना पड़ेगा, पीछे ले जाना पड़ेगा सारा कुछ, और वही हालात वापस लाने पड़ेंगे, तरक्की की वही रफ्तार दोबारा वापस। लेकिन हम बहुत पीछे चले गए हैं, बड़ी मेहनत करने की जरूरत है, और हम इंशाल्लाह दिन रात मेहनत करेंगे। कौम भी वादा करे कि हमारे साथ मिलकर दिन रात काम करेगी। आपको वादा करना होगा, करो वादा मेरे साथ। मैं बात को लंबी नहीं करना चाहता, लेकिन मुझे वाकई अपनी तकलीफ का कोई दुख नहीं है, मगर आपकी सजा मुझसे नहीं देखी जाती। और इंशाल्लाह 6 के बाद बाकी 8 के बाद बाकी बातें करेंगे। अल्लाह ताला आपका हामी व नासिर हो, और हम सबको अल्लाह ताला कामयाबी अता फरमाए। 8 तारीख को मुस्लिम लीग नून कामयाब हो, और इस मुल्क की खिदमत का जिम्मा जो है वो फिर अपने कंधों पे उठाए। अल्लाह ताला खैर व बरकत अता फरमाए। अब मैं मरियम नवाज शरीफ को दावत दूंगा कि वो आए। तो आप दोस्तों से की दुआओं से आपके लिए मैं दुआ करता हूँ, आप मेरे लिए दुआ करें कि अल्लाह आपको खैर से रखे। आप दुआ करें कि अल्लाह पीपल्स पार्टी को हमें खैर से रखे। तो फिर दोबारा मुलाकात करें, और इंशाअल्लाह इस दफा किसी हॉस्पिटल का संग बदियाद रखे या किसी कॉलेज का संग बदियाद रखे हम में, और उस मौके पे मैं यहाँ आऊँ और आपसे बातें करूँ और आपको जलसा करूँ। इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे। ये भोटो दुश्मन
عظیم بہنوں، عظیم بیٹیوں، عظیم نوجوانوں، عظیم بزرگوں، آپ کو مریم نواز شریف کی طرف سے السلام علیکم۔ میں آج سیالکوٹ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ سیالکوٹ وہ واحد شہر ہے جہاں نواز شریف صاحب وطن واپس آنے کے بعد آج دوسری بار آئے ہیں، دوسری بار۔ سیالکوٹ وفاداروں کا شہر ہے، وفاشواروں کا شہر ہے، اور آج وہ وفائیں جو سیالکوٹ نے مسلم لیگ نون کو دی ہیں، آج اسی کا شکریہ ادا کرنے پہلی مرتبہ نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب اور مریم ایک جلسے میں ایک ساتھ آئے ہیں ماشاءاللہ۔ اور آپ نے کہا نواز شریف وی لو یو، آپ نے کہا شہباز شریف وی لو یو، تو میں نواز شریف صاحب کی طرف سے اور شہباز شریف صاحب کی طرف سے اور اپنی طرف سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ سیالکوٹ بھی آل لو یو۔ اور خواجہ آصف صاحب میرے ساتھ کھڑے تھے، انہوں نے کہا کہ سیالکوٹ آپ کا ممنون ہے۔ اصل حقیقت یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اور نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب اور مریم نواز آپ کی ممنون ہے، کیونکہ آپ نے وہ وفادار دیے پاکستان کو اور مسلم لیگ نون کو، جن کی چراغ لے کر بھی ڈھونڈو تو مثال نہیں ملتی۔ میں خواجہ آصف کا نام لوں، ارمغان سبحانی کا نام لوں، رانا عارف کا نام لوں، طارق سبحانی کا نام لوں، چودھری فیصل اکرم کا نام لوں، اپنے بہت پیارے انکل منشا اللہ بٹ صاحب کا نام لوں، علی زاہد کا نام لوں، رانا لیاقت علی کا نام لوں، رانا محمد افضل کا نام لوں، نوشین افتخار کا نام لوں، نوید اشرف کا نام لوں، ذیشان رفیق کا نام لوں، رانا شمیم خان صاحب کا نام لوں، چودھری ارشد وڑائد صاحب کا نام لوں، یا رانا عبدال ستار کا نام لوں، میں کس کس کا نام لوں؟ چن چن کے یہ ہیرے موتی سیالکوٹ نے مسلم لیگ نون اور پاکستان کو دیے ہیں۔ اور یہ خواجہ آصف سے پیار کرنے والے لوگوں کا شہر ہے۔ تو یہ انکل میرے ساتھ کھڑے، پہلے تو میں انکل سے پوچھوں گی، آپ روز کیمپین چلا رہے ہوتے ہیں مسلم لیگ نون کی، سڑکوں میں، محلوں میں، اور اکیلے اکیلے کبھی پکوڑے کھا رہے ہوتے ہیں، کبھی جلیبیاں کھا رہے ہوتے ہیں، اور خواجہ آصف ان چند لوگوں میں سے ہیں سیالکوٹ والوں جن کو نواز شریف صاحب کہتے ہیں۔ ایک دفعہ میرے سامنے یہ موجود نہیں تھے، میں نے ان کو بتایا، نواز شریف نے کہا کہ مینو خواجہ آصف دے نال پیار ہے، اور خواجہ آصف سے جو پیار ہے وہ سیالکوٹ سے پیار ہے میرے بھائیوں۔ اور میں یہ جانتی ہوں آپ نے کیوں کہا شہباز شریف آئی لو یو، آپ نے کیوں کہا نواز شریف آئی لو یو، آپ کیوں خواجہ آصف سے اور مسلم لیگ نون کے سارے امیدواروں سے پیار کرتے ہیں؟ آپ اس لیے ان سے پیار کرتے ہیں کہ انہوں نے حقیقی معنوں میں سیالکوٹ کی خدمت کی ہے۔ آپ دیکھ لیں، نواز شریف صاحب نے کہا کہ موٹر وے کا معیار ٹھیک نہیں تھا، میں دوبارہ